ऑपरेशन सिंदूर भारत द्वारा पाकिस्तान और पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर पॉक में स्थित आतंकवादी ठिकानों के खिलाफ किया गया एक सटीक और सीमित सैन्य अभियान था। समय था 6 मई 2025 की रात 1:05 में शुरू होकर 1:30 तक चला, यानी कुल 25 मिनट में पूरा हुआ। ये ऑपरेशन पाकिस्तान और पॉक के 9 आतंकवादी ठिकानों पर एयर स्ट्राइक की गई। विश्वसनीय सूत्रों के द्वारा बताया गया है कि ये ऑपरेशन 2 महिला सैन्य अधिकारी के द्वारा चलाया गया, जिसमें व्योमिका सिंह और सोफिया कुरैशी इन दोनों अधिकारी के देखरेख में पूरे ऑपरेशन को अंजाम दिया गया। ये ऑपरेशन 22 अप्रैल 2025 को जम्मू कश्मीर के पहलगाम में हुए आतंकी हमले के जवाब में किया गया, जिसमें 26 निर्दोष नागरिकों की हत्या हुई थी। ऑपरेशन का नाम सिंदूर उन महिलाओं को समर्पित है जिनके पतियों की इस हमले में जान गई थी। भारतीय सेना, वायुसेना और नौसेना ने मिलकर ये ट्राई सर्विस अभियान चलाया। इसमें आधुनिक हथियारों और तकनीकों का इस्तेमाल किया गया, जैसे कि लोइटरिंग म्यूनिशन, कामिकाजे ड्रोन और सटीक मिसाइलें। इस पूरे ऑपरेशन में निम्नलिखित प्रमुख आतंकी ठिकानों को निशाना बनाया गया, जिसमें मुजफ्फराबाद में लश्कर-ए-तैयबा का सवाई नाला ट्रेनिंग सेंटर, बहावलपुर में जैश-ए-मोहम्मद का मुख्यालय जहां मसूद अजहर के परिवार के 10 सदस्य मारे गए, मुरीद के में लश्कर का मरकज तैयबा कैंप, कोटली, भिम्बर, सियालकोट और अन्य स्थानों पर स्थित आतंकी प्रशिक्षण शिविर शामिल है। सूत्रों के हवाले से जानकारी दी गई है कि भारतीय वायुसेना की स्ट्राइक में लगभग 80 से 90 आतंकवादी मारे गए। सभी 9 टारगेट्स को सफलतापूर्वक नष्ट किया गया। भारतीय सेना ने स्पष्ट किया कि किसी भी पाकिस्तानी सैन्य ठिकाने को निशाना नहीं बनाया गया, केवल आतंकी ठिकानों पर हमला किया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऑपरेशन सिंदूर की निगरानी पूरी रात की और इसे देश के लिए गर्व का पल बताया। विंग कमांडर व्योमिका सिंह और कर्नल सोफिया कुरैशी ने मीडिया को ऑपरेशन की जानकारी दी और वीडियो फुटेज प्रस्तुत किए। कोई जान सामने जो है ना तकरीबन 5-7 गोले बहुत बड़े बड़े आकर ये लगते रहे, बार बार बदलाव इस तरह लगे हैं। तो उसके बाद वो रात ही लोगों में फिर सब लोगों को उठाया गया कि एरिया खाली किया जाए। अच्छा, तो ये इंडिया की तरफ से जो है ना फायरिंग हो रही है, ये हालात हैं। हम समामाटी रात को सोए थे तो 12 बजे शदीद फायरिंग की बात आई। तो हमने देखा तो मस्जिद में ऐलान हुआ कि उन्होंने कहा ये एरिया खाली कर दो, तो महफूज में काम की तरफ धकेलो जाओ। हमने कहा निकल बच्चे आगे चलेंगे। ये तो दोस्तों, आप लोग मुझसे हमेशा कुछ ऐसी न्यूज मांगने की कोशिश करते हैं जो न्यूज आप लोगों ने सोशल मीडिया पर नहीं सुनी होती है। तो सुनिए भाई, आज आप लोगों को ऑपरेशन सिंदूर को लेकर एक ऐसी न्यूज लेकर आया हूं कि आप सुनेंगे तो आप शॉक हो जाएंगे। आप बोलेंगे कि यार ये क्या हो गया भाई, ये कैसे हो गया। और अगर पाकिस्तानी इस न्यूज को सुनेंगे तो मर्द जो जितने भी पाकिस्तान के दूसरे देशों में जाकर जो है लोगों को मारते हैं, उनका पेशाब और टट्टी दोनों निकल जाएगा। सुनिए, ऑपरेशन सिंदूर को लीड करने वाले कोई कमांडर, मेजर, कर्नल मर्द नहीं थे, बल्कि 2 महिलाएं थी। जी हां दोस्तों, ऑपरेशन सिंदूर जो कल रात को पाकिस्तान के ऊपर जो 9 जगह मिसाइल अटैक हुए हैं, उसे 2 लड़कियां जो है वो लीड कर रही थी। यानी कि उन्हीं के कहने पर ये पूरा ऑपरेशन चल रहा था, जिसमें से तस्वीरें आपके साइड में है, आप देख रहे हैं। एक का नाम है सोफिया कुरैशी, जो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, और दूसरी महिला का नाम है व्योमिका सिंह। व्योमिका सिंह और सोफिया कुरैशी ने
ऑपरेशन सिंदूर का जो पूरा जो भी प्रोजेक्ट था, जो ये ऑपरेशन स्टार्ट हुआ एंड तक, ये पूरा इन 2 महिलाओं के ऑर्डर पर, इनके अंडर कंट्रोल पाकिस्तान के उन आतंकवादियों पे ये मिसाइल लॉन्च किए गए हैं सुफिया कुरैशी और भाई उमेका सिंह की तरफ से। और पाकिस्तानियों शर्म कर लो, लड़कियों के हाथ से पिट गए। ये तो मुझे अभी पता चला है, ये तो अभी पता चला है। अबे पड़ोसियों कमबख्तों, 2 लड़कियों ने मारा तुम लोगों को, जिसमें से एक मुस्लिम और एक सिख है। एक उमेका सिंह और दूसरी सुफिया कुरैशी है, जिसने तुम्हारे ऊपर रात को ऑपरेशन सिंदूर करके तुम्हारी नींदें उड़ा दी। तुम भी लाइक ये 2 बजे से ये सिंदूर नहीं, सूरज कहां से निकल आए। ये 2 महिलाओं का वार था तुम्हारे ऊपर, खबरदार हो जाओ। ये सिर्फ 2 महिलाओं, 2 लड़कियों का, ये 2 भारतीय लड़कियों का वार था, जिसमें एक मुस्लिम और एक सिख थी। ये 2 लड़कियों ने तुम लोगों को कयामत बना के दे दी, दिवाली बना दी पूरे पाकिस्तान के अंदर। सोचो, ये तो इंडियन आर्मी, एयरफोर्स के ये बड़े बड़े मूछे शाखदार, ये लोग अगर इनके अंडर कंट्रोल होता तो भैया अल्लाह माफ करे, मैं तो कहता हूं इस्लामाबाद ही नहीं होता अभी भाई। हमने सुना है और हमने देखा भी है, क्योंकि हर किसी के घर में माँ है, बहन है, बीवी है, बेटी है। औरतों का दिल थोड़ा नरम होता है इस मामले में। अब देखें, सुफिया कुरैशी ने और भैया यहाँ पे उमेका सिंह ने आपको सिर्फ जो है 9 जगह पे पिन टारगेट मारा है। अल्लाह माफ करे। ये अगर कोई इंडियन जो है वो आर्मी का कोई मुच्छर शाखदार ऑफिसर होता तो खुदा की कसम आधा पाकिस्तान ही नहीं होता। शुक्र मनाओ लड़कियों ने मारा है तुम लोगों को, लड़कियों के हाथ से पिटे हो। ये अपने आप को जिहादी बोलते हैं, ये बोलते हैं परिंदा पर मार के दिखाए पाकिस्तान में, इंडिया की तरफ से हम दिखाएंगे। भाई 9 जगह पे मिसाइल पड़े 2 महिलाओं के हाथों, तुम्हें पता तक नहीं चला और कितने ठोक दिए। शर्म कर लो यार। यार मानना पड़ेगा इंडिया को, सलूट है मेरा यार। पाकिस्तानी बोलते हैं कि भाई इंडिया सिर्फ मूवियों में अजीब चीजें दिखाता है। अरे भाई रियल में देखें, सबसे पहले ऑपरेशन का नाम देखें, ऑपरेशन सिंदूर। ऊपर से देखें उस ऑपरेशन को लीड कौन कर रहे थे, किसके अंडर कंट्रोल चल रहा था, कौन कमांड कर रहा था। भैया 2 महिलाएं। पाकिस्तानियों, तुम्हें चूना लगा दिया, इंडिया वालों ने चूना लगा दिया, तुम्हारी पिटाई 2 महिलाओं से करवा दी। भाई ये होता है पावर ऑफ इंडिया, ये है हिंदुस्तान की ताकत कि एक महिला इतनी पावर रखती है अपने हाथ में कि सेकंड के अंदर जो है पाकिस्तान में आग के शोले उबल आते हैं, जमीन आग उगलती है, आसमान गोले बरसाता है, सिर्फ 2 महिलाओं ने। अब अगर पाकिस्तानियों तुमसे कोई पूछे, कोई तुम्हारा साथ देने वाला कंट्री चाइना जैसा, कि भैया कितने आदमी थे, तो सर झुका के और घुटने टेक के पतलून उतार के और अपना वेपन नीचे रख के बोलना सरकार इस बार आदमी नहीं थे, 2 महिलाएं ठोके गई है। 30 सालों हिंदुस्तान की वो ब्रेव लेडीज, वो देखो उन्होंने क्या किया है और तुम्हारी वाली क्या कर रही है, मीडिया पे बैठ के रो रही है। आपके मासूम जो शहीद हो रहे हैं उनसे अल्लाह की मुलाकात होगी, दुनिया में उन पर क्या बीती इस पर भी बात होगी। खुदारा अपने मासूमों को तलकीन कीजिएगा कि वो अल्लाह से हमारी शिकायत ना करे, बल्कि अल्लाह से ये दरख्वास्त करे कि वो हमारे जैसे कमजोर ईमान वालों को ताकत अता करे, क्योंकि हम भूले हुए हैं कि मनफत एक है। तौबा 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 तौबा। अल्लाह माफ करे भाई, ऑपरेशन सिंदूर के बाद हंसने का मन ही नहीं कर रहा था, मन ही मन में अपने दांत घिसघिसा रहा था मैं यार 12 सालों को। लेकिन भाई जब ये न्यूज का पता चला कि भाई महिलाओं, ये ऑपरेशन महिलाओं ने जो है प्लान किया है, उन्होंने तुम्हें मारा है, तो खुदा की कसम भाई सारा मेरा प्लानिंग चौपट हो गया। और दिल ही दिल में यही हंसी आ रही थी कि देखो
یہ بڑے بڑے مولوی پیٹ نکال کے اللہ اکبر جہاد کریں گے، غزوہ ہند کریں گے، ہندوستان میں خون کی ندیاں بہائیں گے، یہ کر دیں گے. ابے 2 مہلائیں ٹوک کے چلی گئی، تم کو بکا رہی ہے. یہ کتابوں میں لکھی جائے گی، خدا کی قسم یہ آپریشن سندور کتابوں میں لکھا جائے گا، ہسٹری میں لکھا جائے گا، ہسٹری میں، کہ پاکستان وہ دیش جو پچھلے 2 ہفتے سے پہلگام اٹیک کے بعد میمز وار بنا رہا تھا. ان کے سارے مرد حضرات، ان کے آرمی، میڈیا، پروپیگنڈے پہ لگے ہوئے ہیں، یہ کر دیا ہم نے، وہ کر دیا ہم نے. ابے شرم کر لو بہن کے ٹکو، تمہیں 2 لڑکیاں ٹھوک کے گئی ہے، 2 لڑکیاں. یہ 2 لڑکیوں کا پاور تھا جو آدھا پاکستان جلا دیا. اور دنیا کے آگے تمہاری اوقات اس ٹائم ایک مکھی مارنے کی بھی نہیں ہے. 2 لڑکیاں تمہیں ٹھوک کے گئی ہے. میں سلوٹ کرتا ہوں بھائی انڈین آرمی کو. آج انہوں نے پروف کر دیا کہ بھائی وہ صرف فلموں میں نہیں دکھاتے، وہ ریئلٹی میں بھی دکھاتے ہیں. ریئلٹی میں، فلموں میں تو پھر بھی بھائی ایک 6 فٹ کا اٹھا کٹا بندہ سنی دیول پاجی جیسا آ کے کمبا اکھاڑ لیتا ہے. لیکن فلموں میں تم نے یہ نہیں دیکھا ہوگا کہ 2 لڑکیوں نے 9 جگہ پہ میزائل داغ دیے اور آدھا پاکستان جلا دیا. یہ تمہاری حالت ہے. اب جا کے اپنے بچوں کو یہ کہانیاں سنانا کہ بھارت جیسا ایک دیش تھا جو کبھی ہمارا باپ تھا، وہاں کے 2 لڑکیوں نے پاکستان میں قیامت ڈالی. بھائی خدا کی قسم سوچ کے پریشان ہو جاتا ہوں میں. اور آج اس موقع پر افغانستان کے طالبان کو بھی مینشن کرتا ہوں. دیکھو دنیا کہاں پہنچ گئی ہے، سیکھو، ہندوستان سے سیکھو. ہندوستان کی 2 مہلاؤں نے، 2 بہنوں نے، 2 بیٹیوں نے، شاید مائیں تو نہیں ہوگی ابھی یا ہوگی، آئی ڈونٹ نو، مجھے نہیں پتا، 2 بہنوں نے آدھے پاکستان کو جلا دیا. یہ ہے پاور آف ایجوکیشن، یہ ہے پاور آف انڈین آرمی. اس لیے میں کہتا ہوں کہ لڑکیوں کو آگے بڑھنے دو. لڑکیاں کسی سے کم نہیں ہوتی. آج بھارت نے ایک تو سندور کے نام پہ آپریشن ریلیز کر کے دنیا کو بتا دیا کہ ہمارے سندور اتنے سستے نہیں کہ کوئی بھی اٹھ کے بغیرت کے بچے آ کے انہیں اجاڑ جائے. اور دوسرا یہ بھی بتا دیا کہ بھائی تمہاری اتنی اوقات بھی نہیں ہے کہ پورا انڈین ایئر فورس تمہارے اوپر لگ جائے. 2 مہلائیں رات کو جاگ رہی تھی، پورا ہندوستان سو رہا تھا، پورا کا پورا ہندوستان سو رہا تھا. 2 مہلائیں، صرف 2 مہلائیں جاگ رہی تھی جو کنٹرول کر رہی تھی، اور کنٹرول کر کے آدھے پاکستان کو اڑا دیا. اور پاکستان بولتا ہے ہم نے 5 جو ہے رافائل طیارے گرا دیے. ارے بھائی طیارے تو تم تب گراؤ گے جب وہ طیارے بمباریاں کرنے، جب طیاروں کو بمباری ہی نہیں کرنی تھی، جب وہ اپنے گھر میں آرام سے سو رہے تھے. 2 بٹن دبانے سے 9 جگہ پن ٹارگٹ ہٹ کیا ہے، انہوں نے لاک کر کے مارا ہے تمہیں، اور تم بولتے ہو طیارے گرا دیے. یار کون سا مذاق ہے، کون سا لوجک ہے، کون سی بات کرتے ہو؟ تم تو ایکسپوز ہو چکے ہو. خدا کی قسم اب تو تمہاری میڈیا کو رپلائی کرنے کا من نہیں کرتا. اتنی ڈرپوک سوچا تو تھا ہم نے کہ یہ پاگل میڈیا ہے پاکستان کی، وہاں پہ لڑے. اب لڑنے کا ٹائم ہے، دنیا جو ہے ایسے ٹائم پہ لڑتی ہے. جو حملہ کرتا ہے اسے جواب دیتا ہے. تم کیا کر رہے ہو؟ تم اپنے لوگوں کو کسی نہ کسی طریقے سے یقین دلا رہے ہو کہ سر پائی جان یقین کرو میں نے جہاز گرا دیا. پائی جان کیونکہ تمہارے اوپر تمہارے لوگوں کا بھروسہ ہی نہیں. انڈیا، افغانستان، دنیا، پورے ورلڈ کو چھوڑو، تمہارے لوگ ہی تمہارے اوپر بھروسہ نہیں کرتے. اگر وہ بھروسہ کرتے تو تمہیں آج اتنی گندی طریقے سے ایکسپوز نہیں ہونا ہوتا. تم آج 2021 اور 22 کے پرانے پکس میڈیا پر چڑھا کر دکھانے نہیں ہوتے، قسمیں کہانی نہیں ہوتی کہ بھائی پٹھان بھائی، بلوچ بھائی، سندھی بھائی دیکھ لو ہم نے طیارے گرا دیے. ارے سندھی تو بولتا ہے میں تو یہ مارتا ہوں، پٹھان بولتا ہے بھائی ہم کو اس جنگ میں گھسیٹو ہی نہیں. اور وہ پاکستان کے پٹھان اور بلوچ تو بول رہے ہیں کہ بھائی انڈیا والوں سے ہم ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کرتے ہیں اگر مارنا ہے تو پنجاب کے سائڈ کو مارو بھائی، خیبر پختونخوا کو مت مارو، بلوچستان کو مت مارو. بھائی ہمیں اس جنگ سے لینا دینا ہی نہیں ہے، ان کو مارو جن کا آپ کے ساتھ لڑائی ہے. اور یہ ان کو یقین دلا رہے ہیں بھیا ہم نے رافائل گرا دیا. بھائی 2 مہلائیں ٹوک کے گئی ہے. یہ تاریخ اور یہ ہسٹری چینج ہو گئی کہ سرکار کتنے آدمی تھے. وہ بولتے ہیں نا 2،
اب 2 آدمی نہیں، اب 2 مہلائیں. سرکار کتنے آدمی تھے؟ تو بولیں گے کہ 2 مہلاؤں نے آدھے پاکستان کو ٹھوک دیا. ویل ڈن بھائی انڈیا، ویل ڈن. ہنسی بھی آتی ہے، پراؤڈ بھی فیل ہو رہا ہے، عجیب سا بھی لگ رہا ہے. ایسا لگ رہا ہے رات کو ایک مووی دیکھی جو ختم نہیں ہو رہی، جو ابھی تک چل رہی. تم بولتے ہو نا انڈیا سے مووی میں کر سکتا ہے. ریئلٹی میں سندور کے نام سے مووی آئی، رات میں بنی، ریلیز ہوئی، جس میں 2 ہیروئن تھی، جس کا نام صوفیہ قریشی اور امیکا سنگھ. بجا کے چلی گئی. تمہاری شرم کر لو بھائی. تمہاری جگہ میں ہوتا تو بھائی کہیں پہ تھوڑا سا زہر میں ٹٹی ملا کے کھا کے مر جاتا. لیکن تم بےغیرت کے بچے آج بھی میڈیا پہ بیٹھ کے بول رہے ہو ہر 1 گھنٹے کے بعد ایک جہاز بڑھ رہا ہے. بڑھاتے رہو، پتہ چلے گا ابھی بات میں. لو دوستو، اگر آپ لوگوں کو یہ انفارمیشن اور یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک، کامنٹ اور شیئر ضرور کرنا. میں ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.